वर्ल्ड बैंक ने भी इस बात की तस्दीक कर दी है कि पाकिस्तान का जो जीडीपी है वो 18 से 20% तक श्रिंक कर सकता है बाय द ईयर 2050 ओनली ड्यू टू क्लाइमेट इवेंट्स। इसमें उन्होंने ये भी कहा कि 10 मोस्ट अफेक्टेड कंट्रीज़ में पाकिस्तान का शुमार किया जाता है। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आज की जो बड़ी हेडलाइन है, पाकिस्तान का 474 बिलियन का जो रिन्यूएबल नेचुरल कैपिटल है वो एट द रिस्क ऑफ डिप्लीशन है। इसका क्या मतलब है और इसके लिए लोग क्या कर रहे हैं, और ख़ास तौर पे क्या हमारे हुक्मरान और पॉलिसी मेकर्स को अदराक है इस बड़ी संगीन सूरत हाल का। इस पर हम बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हारून शरीफ साहब, रिनाउंड इकोनॉमिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हारून साहब आपकी मौजूद। क्या कहेंगे अबाउट द वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट, द प्रोजेक्शन के वी माइट बी फेसिंग a shrinking of our GDP by 18 to 20% by 2050 sir, only because of climate change? जी शुक्रिया। देखिए, पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक ग्रोथ का पैटर्न है जी, उसके अंदर सस्टेनेबिलिटी का एलिमेंट हमेशा से कम रहा है। हम ग्रो करते हैं, गिर जाते हैं। जो पिछले 10-15 बरस से सस्टेनेबिलिटी के ऊपर जो हमें एक बैरियर आ गया बड़ा, वो एक क्लाइमेट चेंज की रेजिलियंस ना होने की वजह से है। और इसमें जैसे आपने कहा, ये खाली ज़राअत को इम्पैक्ट नहीं करता या फ्लड्स नहीं आते, इसके बहुत से इम्पैक्ट्स हैं। इसके अंदर जो आपका गर्मी की वजह से लोगों की प्रोडक्टिविटी कम होती है, डेथ्स होती हैं, फिर इसके बाद फ्लड के बाद ड्राउट्स आते हैं। तो तकरीबन 2% का बहुत से ममालिक कहते हैं कि आपका जीडीपी का लॉस क्लाइमेट की तब्दीलियों की वजह से हो रहा है। मैं यहाँ पे आपको एक अहम जो मैं कहना चाहता हूँ पॉलिसी लेवल पे, इसका इदराक तो है क्योंकि हमारे अब ओवरऑल देखिए तकरीबन सीनियर लेवल के ऊपर सब इसका जिक्र करते हैं, मीडिया भी इसकी बात करता है, लेकिन जो हमारी स्ट्रेटजी है रेजिलियंस की, हमें 2-3 चीजें क्लियर होना चाहिए। एक, अभी तक हम जैसे वो लॉस एंड डैमेज की बात करते हैं कि ये अमीर मुल्कों ने अपनी इंडस्ट्री बढ़ाई और उसका इम्पैक्ट हम पे आ गया तो हमें कॉम्पनसेट करें जी। दुनिया की इस वक्त ग्लोबल इकोनॉमी इस तरह है कि ये फ्री मनी हमें कोई नहीं देगा। और ये हमने देखा जब फ्लड्स आए और जब हम जिनीवा गए, प्लेजेस आई, लोन की आई और वो भी पूरी नहीं हो पाई जी। सो हमें एक तो ये इदराक होना चाहिए कि अब ये वक्त गुजर गया कि आप हैंडआउट्स मांगे। हारून साहब, इफ आई में इंटरजेक्ट, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। 2022 के सैलाब के बाद जनवरी में डोनर्स के लिए एक कॉन्फ्रेंस रखी गई जिसमें तकरीबन $9 बिलियन प्लेज हुए। आज 2 साल गुजरने के बाद भी इसमें से 70% जो हमारे प्लेजेस हैं वो अनमेट हैं। बट आई मस्ट ऑल्सो ब्रिंग दिस अप कि GCF की जब हम बात करते हैं, ग्रीन क्लाइमेट फंड की अगर हम बात करते हैं, तो हमसे कहीं ज़्यादा पैसे, हमसे कहीं ज़्यादा फंड्स बांग्लादेश को मिल रहे हैं। और कल मैं एक इवेंट पे मौजूद थी जहाँ पे वैन यूएन, हु इज़ द डेप्यूटी रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द UNDP, वो वहाँ पे मौजूद थी और इससे पहले उनकी डेपुटेशन बांग्लादेश में थी। मैंने उनसे यही सवाल किया कि मुझे बताइए बांग्लादेश को ज़्यादा फंड्स क्यों मिलते हैं, और उसके ऊपर उन्होंने सबसे पहले निशानदेही ये की कि वहाँ पर पोलिटिकल स्टेबिलिटी मौजूद है और दूसरी हमारी कैपेसिटी का भी मसला है। हमारे पास कई फंड्स इसलिए नहीं आ पाते क्योंकि हम जब उनके लिए अप्लाई करते हैं हम टेक्निकल नो हाउ में लैक करते हैं, और दूसरा ये कि हमारा इस्तेहकाम, सियासी इस्तेहकाम ना होने की वजह से कोई हमें फंड्स नहीं देना चाहता। जी, ये इसी को मैं ऐड करता जाऊं क्योंकि मैंने दोनों ममालिक में काम किया है जब मैं वर्ल्ड बैंक का सीनियर एडवाइजर था। देखिए, बात ये है कि पाकिस्तान हिस्टोरिकली इंटरनेशनल फंड्स को मेरिट की बजाय अपनी जियोपॉलिटिकल पोजीशनिंग इस्तेमाल करके लेता रहा है, और वो हमें, क्योंकि हम वेस्ट के पार्टनर्स थे तो हमें कुछ ना कुछ मिल जाता था। मैं तकरीबन 5 साल से जो 3 वज़राए खजाना गुजरे हैं उनके पास पर्सनली गया हूं और उनको समझाया है कि आपने क्या चेंजेस करनी है अपने मॉडल में। इवन IMF के पास एक क्लाइमेट सस्टेनेबिलिटी रेजिलियंस ट्रस्ट बना है जो ये नेक्स्ट हम प्रोग्राम ले रहे हैं। मैंने इनसे कहा कि आप इसमें अप्लाई करें ताकि आपको सस्ता पैसा उसमें भी मिल सके। बांग्लादेश ने 2.5 साल पहले उस विंडो से तकरीबन $2 अरब लिए थे उनसे। ये जो फंड्स हैं, एक तो लेने के लिए आप दुरुस्त कह रही हैं कि ये, लेकिन एक तो माइंडसेट है कि हमें वेस्ट को हमें कॉम्पनसेट करना चाहिए, हमें अपना एक मॉडल खुद बनाना है। और मैं एक सवाल करता हूं, हमारा प्राइवेट सेक्टर के पैसा इसमें कहां है, क्योंकि हम भी तो इम्पैक्ट हो रहे हैं।
اگر میں اس کو لے کے جاؤں تو پاکستان کو کوئی 200-400-500 ملین ڈالر ہمارے فائنینشیل سیکٹر سے ریز کرنا کوئی اتنا بڑا کام تو نہیں ہے. ہارون صاحب بڑی تشویش اور افسوس کی بات یہ ہے کیونکہ ہم اینول بجٹ 2024-25 کا ذکر کر رہے ہیں یہاں پہ جو کہ جون 8 کو اناؤنس ہونا ہے. ہماری اطلاعات کے مطابق اس وقت کلائمیٹ ریزیلینس کے لیے صرف اور صرف ہمارے بجٹ کا 0.08% مختص کیا گیا. تو آپ کی بات بجا ہے کہ ورلڈ بینک اور انٹرنیشنل ادارے پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ کی اپنی سیریسنس آن دا میٹر کہاں ہے. اس وقت آپ کو بتاتے چلیں کہ 11 ملین ہیکٹرز ہیں جو کہ تقریباً 14% پاکستان کا کرٹیکل ایکو سسٹم ہے. اس کے اندر ہمارے جنگلات شامل ہیں, ہمارے ویٹ لینڈز شامل ہیں, اس میں ہماری رینج لینڈز شامل ہیں, اور یہ سب اس وقت بہت ہی زیادہ والنریبل ہیں. مرگلہ کی پہاڑیوں پہ آگ لگتی ہے, ہمیں پتہ ہے. بلوچستان میں جس طرح ہمارے جنگلات کو آگ لگتی ہے جس کے لیے ہمیں ایران سے مدد لینی پڑتی ہے, جنہوں نے پھر ایک ترکی کا باؤزر اس آگ کو بجھانے کے لیے بھیجا. So this vulnerability is not going away. Having said that, آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری جو فارمر منسٹر فار کلائمیٹ چینج ہے, کل شہری رحمان صاحبہ بھی وہاں پہ گفتگو فرما رہی تھیں, اور انہوں نے اپنے ایڈریس میں کہا کہ سیکنگ انٹائٹلمنٹس از ناٹ پلینگ دا وکٹم کارڈ. یعنی آپ کی رائے سے وہ تھوڑا سا مختلف انداز میں سوچتی ہیں. ان کو کہنا ہے کہ بھئی جو گلوبل نارتھ ہے اس کو ذمہ داری بہرحال لینی پڑے گی, اور اگر ہم اپنی انٹائٹلمنٹس کی بات کرتے ہیں, دس از ناٹ پاکستان پلینگ وکٹم. واٹ وڈ یو سے ٹو دیٹ ہارون صاحب؟ جی یہ ان کی بڑی دیر سے ایک پوزیشن ہے, انفارچونیٹلی سیلیبل نہیں ہے, نہ کیش ہو رہی ہے. جو لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ ہم نے بنوایا تھا 2 کاپ ہو چکے ہیں, اور اس میں ابھی تک $500 ملین پوری دنیا کے لیے بھی نہیں آ پائے. میری تقریباً جتنے ڈیولپ, دیکھیں ٹائم بدل گیا ہے. ہمارے جو پارٹنرز ہیں یہ ایک خطے کا مسئلہ ہے. جو کلائمیٹ ہے وہ کوئی باؤنڈریز نہیں ہے. اگر گلیشیئر میلٹ کرتا ہے ہندوستان کو بھی افیکٹ کرتا ہے, ہمیں بھی کرتا ہے, چین کو بھی کرتا ہے. ہمیں اس کی ریجنل اپنی کوئی پلاننگ کرنی پڑے گی. چین نے اپنا جو پریزیڈنٹ چین نے ایک نیا گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹو دیا ہے, اس میں میجر فوکس کوالٹی آف لائف اور کلائمیٹ کی ریزیلینس بلڈ کرنے پہ, کیونکہ چین کی بھی جو اکنامک گروتھ ہوئی ہے اس کا ایک بہت بڑا حصہ ہے یہ کلائمیٹ کی جو خرابی میں. اب اس کے اوپر لیکن جو ہماری سیریسنس یہ ہے کہ ایک تو میں عرض کرتا جاؤں یہ وزارت کا کام نہیں ہے, یہ ایک ٹیکنیکل سپیس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے, نہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ کا کام ہے. کلائمیٹ چینج کی جو سابقہ وزیر میری بہت دوست ہیں, لیکن میں ان کی یہ اپروچ سے اختلاف کرتا ہوں کیونکہ دنیا اب بہت بدل گئی ہے. ہمیں اپنے انٹرنل اب پروجیکٹائز کرنا پڑے گا. مثلا لو انکم ہاؤسنگ ہے اس کو ترجیح دینی پڑے گی. کلائمیٹ ریزیلینس کی جو ہماری انفراسٹرکچر ہے اس کو ترجیح دینی پڑے گی. سمارٹ ایگریکلچر کی طرف جو ٹرانزیشن ہے اس کے لیے اپنے ریسورسز کو بلڈ کر, یہ جو ہم ایلیٹ سبسڈیز دے رہے ہیں وہاں سے نکال کے سدھرا ادھر ڈالنی چاہیے, اور اس کے لیے ہمیں ایک چیمپئن چاہیے جو اس چیز کو آگے لے کر چلے. نو میٹر ہاؤ کہ گورنمنٹ بدلتی رہے, یہ تو سب کی ترجیح ہے. بالکل صحیح. ہارون صاحب ایک آخری سوال چھوٹا سا, کہ آپ سمجھتے ہیں کہ دلی اور بھارت, آپ نے جو ریجنل اپروچ کی بات کی اس کے لیے تھوڑے اوپن ہوں گے؟ کیونکہ کل ہم نے دیکھا کہ بھارت میں پچھلے یعنی جتنی دہائیاں گزری ہیں اس میں سب سے زیادہ ریکارڈ ٹیمپریچر دہلی میں 55 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. تو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ مسئلہ سانجھا ہے. جی سینٹرل ایشیا کے ساتھ بھی ہے, بھارت کے ساتھ بھی ہے. ایز اے میٹر آف فیکٹ اگر ہم سیریس سارے مل کے اپروچ لیں, ٹریک ٹو ڈائیلاگز کریں, میں اس کا حصہ بھی ہوں, لیکن اس کے اندر ہمیں کلائمیٹ کو اگر رکھیں تو یہ ایک نان کانفرنٹیشنل ایشو ہے اور سب کے لیے تھریٹ ہے, اور یہ ایک سٹیبلٹی اور پیس کی طرف بھی لے جا سکتا ہے. لیکن ہمیں ایک تھرڈ پارٹنر ڈالنا پڑے گا کیونکہ ہمارے ہمسایوں کے تعلقات جو ہیں وہ بہت انپریڈکٹیبل رہتے ہیں. لیکن اور یہ ویسٹ آپ کے لیے, میں نے تقریباً 18 سال ویسٹ کے انٹرنیشنل اداروں میں کام کیا. کرنٹلی ہمارے پاس ویسٹ کا کمپنسیٹ کرنے کا یا گرانٹ کا نہ ارادہ ہے, نہ ان کے پاس ریسورسز. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے ہارون شریف صاحب. امپورٹنٹ ڈسکشن اباؤٹ دا کلائمیٹ اور اس کا امپیکٹ آن آر اکانومی, بیکاز ایک تو اسکیپٹسزم ہمارے یہاں موجود ہے, لیکن جب تک آپ اس کو اکنامک انسینٹیوز نہیں دیں گے شاید کوئی تبدیلی نہیں آئے گی.